الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. इस सूरतुल अनआम आयत नंबर 6 क़र्निम मक्कन्नाहुम मा लम नुमक्किन लकुम, किन लकुम नहीं करना, काफ ज़ेर लाम किल, नुमक्किन लकुम क़िरक़ासिन मलकल लजअलनाहु वलक़द इस्तुहज़िअ वमन बलग इलाहु वाहिदुन व इन्ननी बरीउम मिम्मा वयनअउन इल्ला लइबुन वलहु वलद्दारुल आखिरतु खैरुल लिल्लज़ीना यत्तक़ून नबइल मुरसलीन। मीम ज़ेर नून में, यहाँ पर इस नून को नहीं पढ़ना, मिन नबइल, या और अलिफ को नहीं पढ़ना, हमज़ा ज़ेर लाम इल, मुरसलीन मिन नबइल मुरसलीन वला ताइरि यतीरु बिजनाहिहि इल्ला उममुन मन यशाइल्लाहु वमन यशा यजअलहु, यशा नहीं करना, यशा झटका देना है, बिलबअसाइ वद्दर्राइ यतज़र्रऊन बअसुना तज़र्रऊन बिलगदाति वल्अशी, वो को नहीं पढ़ना, सुम्मा रुद्दू तज़र्रुअन व खुफ़िया युनज्जीकुम मिन्हा कुल लस्तु नहीं करना, क़ाफ़ पेश लाम कुल, कुल लस्तु अलैकुम बिवकील लिकुल्लि नबइम मुस्तक़र व इम्मा युंसियन्नका लइबन वलहवन वगर्रतहुमुल हयातुद दुन्या वज़क्किर बिही अन तुबसला लइन लम यहदिनी मिनल क़ौमिज़्ज़ालिमीन फलम्मा रअश-शम्स बरीउम मिम्मा वहाज्जहु क़ौमुहु अतुहाज्जुनी, स्पेलिंग कर लीजिए, अतु है ज़बर अलिफ मद जीम, हाज, अलिफ को 5 अलिफ के बराबर खींचते हुए जीम के साथ मिलाना है। अब हाज हो गया, अब जीम पेश वाव मद
نون جون. کیوں کیا؟ کیوں پہ نون پہ تشدید ہے تو یہاں پر گننا کرتے ہوئے ہم واو کے ساتھ ملائیں گے. جون. پھر نون زیر یا نی. اتحاجوني فأي الفريقين حجتنا آتيناها. یہاں پہ من نشا نہیں کرنا. میم زبر نون من، نون زبر نا. من نشاء إن ربك ومن ذريته داود وأيوب وزكريا. وزكريا نہیں کرنا. وزكريا آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم النبوة هؤلاء وكلنا قوما ليسوا. سورۃ الانعام کی آیت نمبر 94 میں اس ورڈ کو دیکھ لیجئے. شرکاء. اب یہاں پر ہم نے وقف کیا. کس طرح سے کیا؟ حمزہ کو ساکن کر کے، پھر ہم نے واو کو بھی نہیں پڑھا، الف کو بھی نہیں پڑھا. حمزہ کے اوپر پیش کو گرا کر ہم نے حمزہ کو ساکن کر دیا اور حمزہ کی صرف آواز آئے گی. شرکاء. یہاں پر یہ دونوں نہیں پڑھیں گے. لقد تقطع. لقد تقطع نہیں کرنا. قاف کو اس تا کے ساتھ ملانا ہے اور تا کو 2 بار. لقد تقطع. حبی والنوى. یا کو نہیں پڑھنا. وا پہ آپ نے وقف کر دینا ہے. والزیتون أعناب والزيتون والرمان كذلك زجنا نہیں کرنا. پارہ نمبر 7 کی لاسٹ آیات میں دیکھ لیجئے. آیۃ لیؤمنون. تا 2 پیش لام تل. یا پیش حمزہ یو. واو کو نہیں پڑھنا. آیۃ لیؤمنون انہا اذا جاءت ونقلب افئدتهم. سورۃ الانعام کی آیت نمبر 111 میں. وَلَوْ اننا نہیں کرنا. ان اور پھر نہ اور پھر نہ گننا کرنا ہے. ان وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا. نمبر 143 میں دیکھ لیجئے. قُلْ آذَكَرَيْنِ. حمزہ کھڑی زبر مد ذا آذ. یہاں پر ہم الف اور لام کو نہیں پڑھیں گے، از بھی نہیں کریں گے. پہلے ہم حمزہ کو اپنی حرکات کے ساتھ کھینچیں گے، پھر ذا کو ساتھ ملائیں گے. کھڑی زبر 1 الف کے برابر کھینچی جائے گی، مد 5 الف کے برابر کھینچی جائے گی. تو ہم پہلے کریں گے 6 الف کے برابر کھینچ لیا. اب ذا کے ساتھ حمزہ کو ملائیے.
जा जबर जा, आज जम, काफ जबर का, रो जबर या, रोई नून जेर नी, का रोई नी, आज ज़करैनी। आयत नंबर 113 में देख लीजिए, या को नहीं पढ़ना, खड़ी जबर को एक अलिफ के बराबर और इस मद को 3 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। स्वाद भी मोटा पढ़ना है, गौइन को भी। आयत नंबर 116, इल और फिर लाम जबर ज़ो लफ्ज़, यहाँ पर इस अलिफ और लाम को नहीं पढ़ना, इस अलिफ को भी नहीं पढ़ना, इस लाम को इस ज़ो के साथ मिलाना है। यहाँ पर ज़ई नहीं करना, ज़ई और फिर जी, क़ाफ मोटा, आयत नंबर 128 में देख लीजिए, औलियाउहुम, वाउ को नहीं पढ़ना, हमजा पेश उ, हा पेश मीम हुम, औलियाउहुम मीना। आयत नंबर 141 में देख लीजिए, वन्नख़्ल वज़्ज़रअ वज़्ज़ैतून वरुम्मान, जहाँ पर भी तशदीद है 2 बार आपने अदा करना है। देख लीजिए, अम्मश, यहाँ पर हम मीम को शीन के साथ मिलाएंगे, ये दोनों अलिफ नहीं पढ़ेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि गुन्ना है। अम्मश नहीं करेंगे, और फिर मीम जबर शीन मश, अम्मश तमलत अलैहि अरहामुल उन्सयैन, सा या जबर या यई, सयैन, नब्बी, नून जबर बा, नब बाजेर भी, नब्बी, हमजा पेश वो ऊ, नब्बी ऊ, नून जेर या नी, नब्बी ऊनी, नब्बी ऊनी बिइल्मिन। आयत नंबर 160 में देख लीजिए, बिस सय्यिअती, बाजेर सीन बिस, अलिफ और लाम को नहीं पढ़ना, बिस और फिर सीन जबर या सई, बिस सई, या जेर यी, बिस सई और फिर जी, 2 बार अदा हुआ, हमजा जबर आ ताजिर ती, बिस सय्यिअती